अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, आज के वीलॉग में बहुत कुछ है। एक तो मियां नवाज शरीफ साहब ने की मुनाफकत बेनकाब हुई है, वो आप तक पहुंचानी है। इसके अलावा मोहसिन नकवी साहब को हम वजीर दाखिला समझते थे, लेकिन उन्होंने बताया कि नहीं, वो शहनशाह हैं, वो जनाब इस वक्त भी बादशाह हैं, कोई जमहूरियत नहीं, कुछ नहीं है। वो जो हुक्म जारी कर दें उस पर अमल होता है और अमल होना है। ये शहनशाहियत क्या है, इस पर आज बात करेंगे। इसके अलावा आजादी मुबारक, अभी 14 अगस्त गुजरा और हम सबको कहते रहे जनाब आजादी मुबारक। किसको आजादी मुबारक हम कह सकते हैं और आजादी का हकीकी मफहूम क्या है, उस पर भी आज बात करेंगे। इसके अलावा इमरान खान को डील की बातें की जाती रही हैं, लेकिन इस मर्तबा जनाब मैंने आपको बताना है कि 2 गवाहियां सामने आई हैं कि इमरान खान को डील की ऑफर हुई है। क्योंकि आमतौर पर कहा जाता है जी कोई ऑफर नहीं हुई, और हुक्मरान भी उनसे कहा जाए कि जनाब इमरान खान को तो डील की बातें की, वो कहते हैं बताओ कोई बंदा है तो सामने लाओ। तो 2 जनाब गवाहियां हैं और दोनों की दोनों हुकूमती कैंप की हैं। ये क्या मामला है ये भी आपको बताना। इसके अलावा अफगानिस्तान की जो तालिबान है उनकी हुक्मरानी के 5 साल मुकम्मल हो गए। 2021 में जब इमरान खान की हुकूमत थी, अमेरिका यहां से बाकायदा तौर पर चला गया था। अब 5 साल बाद अफगान तालिबान पाकिस्तान से क्या गिला कर रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। और इस वीलॉग को थोड़ा सा तब्दील, इसका पैटर्न तब्दील करते हैं और अब बाकायदा से वो हमारे नाजरीन और सामीन जो इस पर कमेंट करते हैं उनके सिलेक्टिव कमेंट्स को बाकायदा अगले वीलॉग में शामिल भी किया जाएगा। तो आज जनाब गुज़श्ता जो वीलॉग है उस पर जो कमेंट किए गए हैं, इस हवाले से आज कुछ कमेंट्स भी शामिल होंगे। सबसे पहले शुरू करते हैं जनाब मियां नवाज शरीफ साहब के। मियां नवाज शरीफ साहब आजकल आजाद कश्मीर की हुकूमत बनाने के लिए तैयारियां कर रहे हैं जी। आजाद कश्मीर में उनको जनाब इलेक्शन में दौड़ाया गया, अकेले थे और कोई नहीं था। इस मरतबा पीटीआई तो वैसे ही उसने बाइकआउट किया हुआ था, क्योंकि वहां की अवामी एक्शन कमेटी ने चूंकि बाइकआउट किया हुआ था तो पीटीआई ने भी बाइकआउट कर दिया था। लेकिन इस मरतबा जो पीपल्स पार्टी है उसके भी बाकायदा पांव बांध दिए गए थे। पहले ही कह दिया गया था कि देखें जनाब दोगलापन कर रहे हैं, कभी वो कश्मीर के अवाम के साथ खड़े होते हैं और कभी जनाब एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े होते हैं। तो चूंकि उनमें दोगलापन है, इस वजह से उनको सीटें नहीं दी जाएंगी। क्यों? अवाम ने तो वोट डालने नहीं, वोट डालने फरिश्तों ने, और फरिश्ते जो है वो चूंकि नवाज शरीफ जनाब हमा तन गोश हैं, बिल्कुल सरापा न्याज हैं, बिल्कुल लेटे हुए हैं, लिहाजा इस मरतबा उनका गिला शिकवा भी खत्म किया जाएगा और उनको जनाब सीटें दे दी जाएंगी। तो उनको जनाब सीटें मिल गई हैं। वो कहा जाता है ना कि ये जनाब अकेले मैदान में दौड़ते हैं और फिर आखिर में सबसे आखिर में आते हैं। बहरहाल सबसे आखिर में आने के बाद भी उनको सीटें मिल गई और वहां जनाब वो बाकायदा हुकूमत बनाने के लिए जा रहे हैं। तो इस हवाले से मरी में इजलास बुलाया गया था, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा भी उसमें शामिल थी, और उसमें मियां नवाज शरीफ साहब की जो हेडलाइन सामने आई वो बड़ी अजीब थी। मैं पहले तो सोचता रह गया कि यार देखें बड़ी तब्दीली आ गई, क्योंकि उनका कहना यह था सियासी मुखालफत को दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। अच्छा, पहले तो मुझे देखकर लगा कि शायद जनाब नवाज शरीफ साहब तब्दीली आ गई है और वो चाहते हैं कि मामला रिजॉल्व हो, क्योंकि रिसेंटली जो बातें की जा रही थी कि इमरान खान को जनाब बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाए, उनके साथ जनाब बेहतर सलूक किया जाए, और 3 साल हो गए, बहुत ज्यादा जुल्म, बहुत ज्यादा ज्यादती कर ली गई, अब कुछ हुकूमत मनवाए, कुछ इमरान खान से मनवाया जाए और मामला को रिजॉल्व किया जाए। तो शायद मियां नवाज शरीफ साहब अपना वजन भी उसी सोच के पल्ले में डाल रहे हैं कि जी इमरान खान के साथ बहुत कुछ हो गया, अब सियासी मुखालफत को सियासी मुखालफत ही रहने देना चाहिए और उसे दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। अच्छा, इस हवाले से मियां नवाज शरीफ साहब ने मजीद भी कहा, उनका कहना यह था कि सियासी मुखालफत को दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए, हमने हमेशा मुखालफिन से अच्छा सलूक किया, मुल्क बहुत जल्द मसाइल से निकल आएगा, आजाद कश्मीर का माहौल सबके लिए परेशानी का बायस है। अच्छा, इससे लगता है ऐसे कि जनाब उन्हें आजाद कश्मीर की जो सूरत हाल है उसका इदराक है और वो कह रहे हैं जी उससे निकलना चाहिए, और वो कहते हैं हमने हमेशा मुखालफिन से अच्छा सलूक किया। तो कौन सा अच्छा सलूक किया जनाब, देख लेते हैं। क्या इसका हामिद मीर ने जवाब दे दिया, यानी पीटीआई की तरफ से कहीं और नहीं से जवाब नहीं आया, हामिद मीर साहब ने जवाब दे दिया। वो कहते हैं लाहौर की एक जेल में डॉक्टर यास्मीन राशिद की सेहत बहुत ज्यादा खराब है। ये वही डॉक्टर यास्मीन है जिन्होंने पंजाब की वजीर सेहत के तौर पर नवाज शरीफ को इलाज के लिए बिरून मुल्क भेजने की सिफारिश की थी। आज उनकी अपनी हालत नवाज शरीफ से बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन उन्हें किसी अस्पताल में दाखिल नहीं कराया गया। दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं हमने हमेशा मुखालफिन से अच्छा सलूक किया।
تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ اچھا سلوک کر رہے ہو، اسے اچھا سلوک کہتے ہیں کہ جناب وہ ایک خاتون جو آپ سے الیکشن جیتی ہوئی ہے اور اس وقت شدید اوریجنل بیمار ہے، سب کو پتا ہے کہ بیمار ہے، کینسر سروائیور ہے، 76 سال اس کی عمر ہے، اس کی خدمات ہیں، تم اس وقت جناب لونڈوں لپاڑوں کو اور گھٹیا لوگوں کو جناب تمغے دے رہے ہو، اور حقیقی تمغوں کی جناب جو وارث بنتی ہے وہ ڈاکٹر یاسمین راشد بنتی ہے۔ یہ وہ ہے جو کووڈ یعنی کورونا سے لڑی، یہ وہ خاتون ہے جس کے ہزاروں ڈاکٹر شاگرد ہیں، جس نے خدمات سر انجام دی ہیں، اس کو تم نے جیل میں ڈالا ہوا ہے اپنی سیاسی دشمنی میں، کیونکہ اس وقت بھی جناب وہ تمہاری کامیابی زمین میں تمہاری کامیابی نہیں ہے، اور اس وقت بھی ڈاکٹر یاسمین راشد آپ کے حلقے میں بہت زیادہ مقبول ہے۔ اچھا، دوسری ثاقب بشیر نے بھی کہا ہے، وہ کہتے 3 سال سے جیل میں موجود ایک سیاسی مخالف کی مرکزی اور پنجاب حکومت نے 2 دسمبر 2025 سے آج 15 اگست 2026 تک، اور آج 17-18 ہو گئے، یعنی 8.5 ماہ سے فیملی سے ملاقات نہیں ہونے دی، نہ ان کے ذاتی معالج کو رسائی دی، پابندی لگا رکھی ہے۔ لیکن میاں صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے مخالفین سے کبھی بھی کوئی انتقامی سلوک نہیں کیا۔ ثاقب بشیر کہتے ہیں میرے خیال میں اس سے بدترین انتقام ہو ہی نہیں سکتا۔ میاں صاحب کے بقول کیا سیاسی مخالف سے یہ اچھا سلوک کیا جا رہا ہے، مطلب ان کو جو آئینہ دکھایا ہے وہ حامد میر اور ثاقب بشیر نے جناب دکھا دیا ہے۔ دوسری طرف جناب ہمارے وائسرائے صاحب آ گئے، محسن نقوی ایسے لگتے ہیں، ان کا جو سٹائل ہے نا جی وہ وائسرائے جیسا ہے، مطلب وائسرائے ہوتا ہے جو کسی کا ڈیپیوٹیڈ ہوتا ہے، اس کے پاس اپنی پاور نہیں ہوتی بلکہ کسی کی دی گئی پاور ہوتی ہے۔ اچھا، عوام کی دی گئی پاور ہو تو پھر تو وہ صدر وزیر اعظم کوئی بھی ہو سکتا ہے، عوامی پاور وہ جمہوریت بھی ہوگی، لیکن جب آپ کسی جناب ظالمانہ نظام کی نمائندگی کر رہے ہوں اور ساری پاورز آپ کے ہاتھ میں دے دی گئی ہوں تو انہیں وائسرائے کہتے ہیں۔ اور اس وقت محسن نقوی صاحب جو ہے وہ ایک وائسرائے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ کیوں کہ جناب یہ 2 تصویریں ہیں، دیکھیں میں ساتھ ساتھ چلانے کی کوشش کرتا ہوں کہ ایک طرف ناروے کے وزیر خارجہ ہیں، ان کی اہلیہ ساتھ ہے، اکانومی کلاس سے ہیں، آپ سے 1000 گنا زیادہ وہ جناب طاقتور ہیں، معاشی طور پر طاقتور ہیں، اور ان کی اکانومی بہترین ہے، آپ کی طرح مقروض نہیں ہے کہ آپ جناب آپ کی 100 ٹریلین روپے کے آپ مقروض ہوں، 12 ٹریلین روپے آپ کو ماہانہ سود دینا پڑتا ہو، اور آپ 11 ارب روپے کے جہاز لیے پھر رہے ہیں، لیکن یہ جناب اپنا سامان خود باہر لے کے آ رہے ہیں اکانومی کلاس میں۔ یقین کریں انہوں نے آ کر پاکستانی حکمرانوں کے منہ پر ایک تپڑ مارا ہے جس کی گونج بڑے عرصے تک شاید دکھائی دی جاتی، اور یہ اتنے بے شرم ہے کہ انہوں نے جناب اسلام آباد میں ایک سی ڈی اے کے چیئرمین اور ساتھ آئی جی اسلام آباد، مطلب جس کے ہاتھ اور جس کے جناب چہرہ عوام کے خون سے لتھڑا ہوا ہے، اس کو بگی پر شاہی انداز میں ان کو لایا جاتا ہے۔ اچھا، اس پر تنقید ہو رہی تھی کہ اب جناب جو بولے ہیں وہ ہمارے محسن نقوی صاحب بولے ہیں، وہ کہتے ہیں جو کچھ ہوا مناسب نہیں تھا، لیکن میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں آئی جی اسلام آباد یا چیف کمشنر اسلام آباد کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ صدر مملکت کی وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کے باعث مہمان خصوصی اور مجھے تاخیر ہو گئی، بگی مہمان خصوصی کے لیے منگوائی گئی تھی اور اسے مہمان خصوصی کے ساتھ ہی استعمال کیا جانا تھا، لیکن بدقسمتی سے ناگزیر حالات کے باعث افسران نے اسے استعمال کر لیا۔ اچھا، وہ ساتھ کہتے ہیں جی میں نے انہیں کہا تھا کہ استعمال کر لو، تم چاچے لگے ہوئے ہو، تم مامے لگے ہوئے ہو، تو آپ ہو کیا؟ آپ بس رہے ہو، مطلب آپ کو کسی نے طاقت دی ہے اور آپ نے انسانوں کو، پاکستان کے عوام کو جانور سمجھ رکھا ہے کہ جو مرضی ان سے سلوک کرو، اور جو اپنے جناب آپ کے نوکر ہیں ان کو جناب اس انداز میں عوام کو احساس دلاؤ کہ تم ہمارے اب بھی محکوم ہو، اب بھی ہمارے غلام ہو، جیسے ویسرائے ہند کے جناب کے دور میں جس طریقے سے برطانوی راج تھا، کولونیل سسٹم تھا، اس وقت بھی وہی کالونیل سسٹم ہے، اب بھی تم پاکستانی جو ہے وہ اس نظام کے غلام ہو اور میں ویسرائے بنا بیٹھا ہوں۔ آپ کو کسی نے اجازت نہیں دی کہ آپ اس طریقے سے پاکستان کے عوام کا مذاق اڑائیں۔ دوسری طرف پاکستان کے عوام کی صورتحال کیا ہے، یہ جناب آپ ویڈیو دیکھیں، یہ کیسر شیخ صاحب ہیں، وفاقی وزیر ہیں، اور یہ 14 اگست کو اپنے حلقے کے لوگوں کو یہ جناب پیٹرول 5 لیٹر پیٹرول دیتے ہیں، 1625 روپے کا بنتا ہے، اور آپ غربت دیکھیں، لوگوں کی حالت دیکھیں کہ یہ کئی میل لمبی لائن لگ گئی، مطلب لوگ 4-4 5-5 6-6 7-7 گھنٹے پسینے میں شرابور اپنی موٹر سائیکلوں کے ساتھ لمبی طویل قطاروں میں لگ کر صرف 1625 روپے کا یہ 5 لیٹر پیٹرول لینے کے لیے سارا دن کھڑے۔ اس طرح یوم آزادی منائی ہے وائسرائے صاحب،
اس طریقے سے پاکستان کے عوام 1625 روپے بھیک مانگنے کے لیے سارا دن یوم آزادی کے سارا دن لائن میں کھڑے رہے ہیں، اور آپ جناب ہمیں احساس دلاتے ہو کہ غلام قوم، جی غلام قوم ہے، نظر آ رہا ہے، لیکن یاد رکھنا یہ جو وائسرائے پن ہے نا آپ کا، یہ جو آپ اپنے آپ کو بڑی طاقت کا جناب منبع بناتے ہیں، یہ ہمیشہ نہیں رہے گی۔ آپ سے بڑے بڑے لوگ، مطلب بہت طاقتور، آپ تو کچھ بھی نہیں ہیں، ختم ہو گئے، اور یہ عوام ابھی سوئے ہوئے ہیں، ابھی یہ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں 1625 روپے کا پیٹرول جناب لینے کے لیے، یہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جناب لائن میں کھڑے ہیں۔ یاد رکھنا اس وقت کو کہ جب یہ لائن میں کسی اور انداز میں کھڑے ہوں گے، یا آپ کا محاسبہ کرنے کے لیے کھڑے ہوں گے، آپ کا احتساب کرنے اور گوشمالی کرنے کے لیے کھڑے ہوں گے، پھر آپ کے لیے جناب اس وقت کیا ہوگا؟ ہمارے حکمرانوں کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، یہ ساری صورتحال دیکھ چکے ہیں، اور آپ ہمارے عوام کا مطلب ان کا ٹیمپرامنٹ کا مذاق اڑا رہے ہیں، آپ اس پر لیوی لگائے جا رہے ہیں 1700 ارب روپے وصول کر لیا آپ نے، جو آئی ایم ایف نے آپ سے کہا تھا جناب ڈاکہ ڈالنے کے لیے، اس سے بھی زیادہ ڈاکہ ڈال لیا، اور مسلسل آپ لگائے جا رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، اور عوام کی یہ حالت ہے۔ یہ ایسا ہمیشہ چلے گا نہیں، یہ اس مرتبہ اس یوم آزادی پہ یہ اس طرح لائن میں کھڑے ہوئے ہیں، شاید اگلی یوم آزادی جب آئے نا تو شاید اس انداز میں یہ لائن میں نہ کھڑے ہوں۔ اچھا، یوم آزادی ہے کیا؟ یہ ایک بڑا اہم مفہوم ہے۔ کس کو کہا جائے؟ ہم کہتے ہیں آزادی مبارک، جناب ایک مولانا بتا رہے ہیں کہ کس کو آزادی مبارک کہنی چاہیے، کس کو نہیں کہنا چاہیے، یہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنو۔ کہ جشن آزادی اس کو مبارک ہو جو آزاد ہے۔ اگر جج اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہے، کسی دباؤ میں نہیں آتا، تو پھر اس جج کو آزادی مبارک ہو۔ صحافی جو سچ لکھتا ہے بے خوف ہو کر، اور اسے کسی کا ڈر نہیں، اسے نتیجے کی فکر نہیں، اور وہ سچ لکھتا ہے، ایسے صحافی کو آزادی مبارک ہو۔ اگر صحافی آزاد ہے تو اس کو بھی مبارک ہو۔ میڈیا اگر آزاد ہے تو پھر میڈیا کو آزادی مبارک ہو۔ عالم اگر آزاد ہے تو پھر اس عالم کو بھی آزادی مبارک ہو، جو ممبر پر بیٹھ کے یزید کو یزید کہہ سکے اور حسین کو حسین کہہ سکے، اور جو 25,000 لے کے ممبر پہ بیٹھ جائے، وہ آزادی۔ ووٹر کو اگر وہ آزاد ہے ووٹ ڈالنے میں تو اس کو آزادی مبارک ہو۔ وکیل اگر آزاد ہے عدل و انصاف کی بات کرنے پر تو اس وکیل کو آزادی مبارک ہو۔ ادیب، شاعر، دانشور اگر وہ آزاد ہے تو ان سب کو آزادی مبارک ہو۔ سوال یہ ہے آزاد ہے کون؟ آزاد ہے کون؟ جو حق بولتا ہے اسے حق بولنے نہیں دیا جاتا، تو پھر کون سی آزادی ہے؟ کس چیز کی آزادی ہے؟ وہ مریدکے میں جو واقعہ ہوا، اس پہ ایک اپنا فوجی سپاہی تھا، آصف جٹ جس کا نام تھا، وہ سچ بولنے پر آیا۔ اس نے کہا میں نے جو دیکھا ہے میں نے اللہ کو جواب دینا ہے، یہ ظلم ہوا ہے مریدکے میں، جن لوگوں پر تم نے گولیاں برسائی ہیں۔ جیسے ہی اس نے یہ آواز اٹھائی، اس کو مسجد کے دروازے پہ گولیاں مار کے شہید کر دیا۔ کون سی آزادی؟ کس آزادی کی؟ کشمیر ہماری شہر ہے، آج کشمیر کا بھی حال دیکھ لیں۔ جس طرح کشمیر کے کشمیری پاکستان کا جھنڈا اٹھایا کرتے تھے اور پاکستان کے حق میں نعرے مارا کرتے تھے، آج جا کے وہاں کشمیریوں سے پوچھیں کہ کیا پاکستان سے محبت ہے؟ وہ بھی اپنا حق مانگتے ہیں، اور وہ بھی کہتے ہیں تم تو ہمیں اپنی شہرت کہتے تھے، آج اپنی شہرت پہ خود ہی خنجر چلا دیا ہے۔ کون سی آزادی کی بات ہے؟ جی جناب، گزشتہ دنوں آپ نے سنا کہ انمول پنکی کو 3 مقدمات میں بری کر دیا۔ جی ان پہ یہ اتنا بھی نہیں کیا کہ جو گواہوں کے بیانات ہی جناب قلم بند کر لیے جاتے، اور پھر بری تو کرنا تھا نا، مطلب ایک پروسیجر کے تحت تو کرتے۔ لیکن کیا چیز ہے انمول پنکی کہ اب اس کے گواہ بھی نہیں لائے گئے اور اس کو بری کر دیا گیا۔ وہ اس لیے وہ کہتی تھی تمہارے دماغ میں نہیں ہے، تمہارا دماغ گٹوں میں ہے، تمہارا دماغ جناب تمہارے پاؤں میں ہے، اور تمہیں احساس نہیں ہے، تم کیڑے مکوڑے ہو، تمہیں دولت استعمال کرنا نہیں آتا، تمہیں انصاف خریدنا نہیں آتا۔ وہ انصاف خریدنا جانتی ہے، جتنا مرضی آپ نے ٹرول کیا، پوری دنیا میں اسے کہا جناب کہ یہ بڑی جناب شہزادی اور بڑی جناب ڈرگ ڈیلر ہے، اس نے کہا کہ میں پھر بھی بری ہو جاؤں گی، اور اس نے بری ہو کر دکھایا۔ بات صرف یہاں تک نہیں ہے، بلکہ اب صورتحال یہ ہے کہ سندھ پولیس کہتی ہے جناب یہ تو بڑی معصوم ہے۔ یہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کہتے ہیں ملزمہ انمول عرف پنکی کے اکاؤنٹ میں سال میں 3 کروڑ روپے آئے، ایک ٹرانزیکشن 2 کروڑ 90 لاکھ کی ہوئی، کل 10 کروڑ روپے کا ڈیٹا بھی سامنے آیا ہے۔ 2 لوگ انمول عرف پنکی ایک اکاؤنٹ چلاتے تھے، یہ لاہور سے آپریٹ کرتی تھی، ملزمہ کے کل 25 رائڈرز تھے جن کی شناخت ہو چکی ہے۔ اگلا جملہ ہے، کہتے ہیں جی میڈیا کی وجہ سے شور مچا، ورنہ یہ اتنی بڑی سپلائر نہیں، اس کے تو صرف 10 کروڑ روپے، صرف 25 رائڈر تھے، صرف 2 بندے اس کے پیسوں کا حساب کتاب کرتے تھے، یہ اکاؤنٹ چلاتی تھی جناب، ڈرگ سپلائی کرتی تھی جناب، یہ برانڈڈ تھی، یہ معصوم تھی۔ مطلب جس کے 10 کروڑ روپے کی جناب منشیات کا پکڑا گیا، یہ اور انہوں نے پکڑا ہے،
हो सकता है कई अरब रुपए का इन्होंने छुपा लिया हो, किन पर एतबार कौन करता है। अब वो करार दे रहे हैं कि अनमोल पिंकी तो मासूम है जनाब, छोटी मोटी मतलब हल्की फुल्की हरकत कर जाती है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। जी, इमरान खान के बारे में कहा जाता है कि जनाब कोई डील नहीं हो रही है। किसी भी हुकूमती रहनुमा से पूछ रहे, वो कहते हैं जी कभी भी हमने डील ऑफर नहीं की, ये टोटल झूठ है। लेकिन कम से कम 2 मिसालें मैं आपको देना चाहूंगा जिसमें डील का बाकायदा एतराफ किया गया है। सबसे पहले एजाजुल हक साहब, इज़ाउल हक के जनाब ये फर्जंद हैं और इस वक्त भी इस्टेब्लिशमेंट के टाउट हैं। वो कहते हैं हुकूमत में सब डील करके आए हैं, बशमूल इमरान खान के, और जेल से बाहर भी सब डील करके गए हैं। इमरान खान की अपनी मर्जी है, मुझे नहीं पता कि उनके ज़हन में क्या चल रहा है। जब वो बातचीत के जरिए मसला हल करने का ज़हन बना लेंगे तो बातचीत हो जाएगी। इनकलाब की कोई सूरत हाल नहीं, ये एजाजुल हक कहते हैं। तो एंकर ने पूछा बातचीत के अलावा कोई हल नहीं है। कहते दीवार में सर मार कर जाओ, या सर फूटेगा या दीवार फूटेगी। तो इमरान खान तो जनाब सर टकरा रहा है, 3 साल हो गए और कोई वजीर आजम 3 साल में इस तरह जेल में नहीं रहा। ये 6-7 महीने में सारे भाग जाते थे, सारे के सारे डील करते थे और भाग जाते थे, लेकिन वो डटा हुआ है। वजह वो डील नहीं करना चाहता, और तुम खुद कह रहे हो कि वो आज ज़हन बना ले, अभी जनाब मामला हल हो जाएगा। तो वो लोग जो कहते थे ना जी इमरान खान से किसी की डील नहीं, कोई नहीं बात कर रहा, जी वो बात कर रहे हैं। एक और मिसाल मैं आपको देता हूं, सुहेल बड़ाइच साहब, उनका अली मुमताज ने इंटरव्यू किया, उनसे सवाल किया गया क्या आपने इमरान खान की रिहाई के सिलसिले में कभी मुक्तदरा से आमने सामने बात की है? तो कहते हैं हाँ जी मैंने की है। क्या? सुहेल बड़ाइच कहते हैं वो चाहते हैं कि इमरान खान उनकी शर्त पर रिहा हो, जबकि इमरान खान अपनी शराइत पर रिहाई चाहते हैं। मुक्तदरा ने जेल में इमरान खान का एक होला तराशा हुआ है, वो इमरान खान की तमाम बातें रिकॉर्ड करते हैं, सुनते हैं और उनके मिजाज और मौक़िफ़ को समझने की कोशिश करते हैं। मतलब 3 साल हो गए, पाकिस्तान की सबसे आला दिमाग, पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी, जैसे दुनिया की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस कहा जाता है, वो 3 साल से जेल में रखकर एक शख्स को समझ रही है। जबकि वो कह रहे हैं कि DGISPR साहब आप उस वक्त पैदा भी नहीं हुए थे जिस वक्त मैं पाकिस्तान की नुमाइंदगी करता था। ये 74 साल का शख्स है जिसकी कम से कम 50 साल जिंदगी पाकिस्तान के अवाम के सामने है, उसका एक एक लम्हा रिकॉर्डेड है। लेकिन ये जनाब हमारे ताकतवर लोग इस वक्त भी उन्हें समझने की कोशिश कर रहे हैं। और सुहेल बड़ाइच कहते हैं जी मैं कई मरतबा गया हूं, एक मरतबा जनाब वहां मुजीबुर रहमान शामी के मरा, एक मरतबा फलां शख्स के मरा, मैं बार बार गया हूं, इमरान खान है कि मानता ही नहीं है। जी जनाब हमारे यहां तमगे बांटे गए और रेवड़ियों की तरह बांटे गए। मतलब ऐसे ऐसे लोगों को जिनके हवाले से बात करना भी शर्मनाक है कि यार इन लोगों को भी तुमने जनाब तमगे दे दिए। अब वो कह रहा है जी आप जरा थोड़ी सी उस लिस्ट पर नजर डालें जिनको तमगे नहीं दिए गए। क्या? सबसे पहले तो जस्टिस काजी फायज ईसा को आखिर तमगा क्यों नहीं दिया गया? अगरचे उनके हवाले से ट्रोलिंग की जा रही कि उनको जनाब तमगा ऐलान तो पहले ही मिल चुका है, अब मजीद तमगों किया दूने, लेकिन वो मोहसिन है इस हुकूमत के, उनको चाहिए था कि सबसे पहले उनको तमगा देते। और इसके अलावा सिकंदर सुल्तान राजा इस वक्त जनाब जो चेयरमैन इलेक्शन कमीशन है, जिनको हुनर उनका इतना है कि 17 को 170 सीटें कर देते हैं, उनको भी तो तमगा मिलना चाहिए था ना। इस तरह ये गलत कह रहे हैं। और तारिक मतीन ने चंद और नाम भी कहे हैं, वो कहते हैं रजब भट्ट को मिलना चाहिए, अख्तर लावा को मिलना चाहिए, स्पैरो को मिलना चाहिए, डॉक्टर नबिया को मिलना चाहिए, हकीम शहजाद लेहोपार्ड को मिलना चाहिए, चाँद फतेह अली खान को। मतलब ये है ही पाकिस्तान की जो हुकूमत है इस लेवल की है, और इस लेवल के लोगों को भी तमगे दे देने चाहिए। जी 5 साल हो गए जनाब इस वक्त अफगानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत आई है 2021 में, मुझे याद है 20 अगस्त वो लास्ट डे था जब US फोर्सेस यानी अमरीकी फौजें आखिरी उनका दस्ता यहां से रवाना होता, और जहाज जब गया था तो जो अफगान थे वो लटक गए थे उस वक्त, मतलब वो उनकी सूरत हाल ये थी। और फिर हमारे जनरल फैज साहब वहां गए थे और वहां चाय भी पी कर आए थे। अब तालिबान हुकूमत के वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी गिला करते हैं, वो कहते हैं 12 कोशिशों के बावजूद हम ये बात नहीं समझ सके कि अफगानिस्तान के साथ जारी कशीदगी से पाकिस्तान क्या हासिल करना चाहता है। हमने कभी इन पर हमला नहीं किया, नहीं पाकिस्तान पर, हमने उनकी सड़कें बंद नहीं की, हमने उनके लिए कोई मसला पैदा नहीं किया। तालिबान हुकूमत के वजीर खारजा का कहना है कि आखिर क्या वजह क्या है, हमें इस सुरूख का सामना क्यों करना पड़ा है। तो तालिबान की हुकूमत को पता होना चाहिए, अमीर खान मुत्तकी आपको पता होना चाहिए आपने क्या क्या नहीं किया। आपने बहुत कुछ किया है। आपसे कहा था जनाब बुश साहब ने कि बगराम एयर बेस दे दो, तुमने क्यों नहीं दिया? आपको दे देना चाहिए। ये वही सजाएं जो तुम्हें मिल रही हैं। अब आते हैं जनाब
कुछ मैं पढ़ना चाहूँगा कि हमारे जो रेगुलर नाजरीन हैं वो इस जनाब अपने इस हवाले से क्या कमेंट करते रहते हैं। मोहम्मद अनवर साहब, ये जनाब हमारे देरीना जनाब व्यूअर हैं। मतलब जब मैंने ये यूट्यूब चैनल शुरू किया था तो उस वक्त के इब्तदाई चंद लोगों को जो सुन रहे हैं उनमें से जनाब ये मोहम्मद अनवर हैं। कहते हैं बलोच साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह खान और पाकिस्तान अवाम का हामी और नासिर। वो अक्सर कहते हैं कि बलोच साहब ये पाकिस्तान जमहूरिया नहीं है बल्कि बनाना रिपब्लिक बना दी गई है। जी, अगला जनाब जो मैं कमेंट चाहूंगा वो है जनाब बाबर 6410। वो कहते हैं 14 अगस्त 1947 अंग्रेज की गुलामी से इस्टेब्लिशमेंट की गुलामी का दिन है। उनके बकौल ये जनाब हम फिर एक गुलामी से निकलकर दूसरी गुलामी में आ गए। पीर सलीम शाह वो कमेंट करते हैं, वो कहते हैं इस वजीर आजम से, यानी जो इस वक्त जनाब शहबाज शरीफ साहब हैं, इनसे तो मोहसिन नकवी ठीक है क्योंकि मौजूदा वजीर आजम तो बिल्कुल ही बेइख्तियार है, उसके पास कुछ ना कुछ इख्तियार तो होगा, लिहाजा उनको इख्तियार दे देना चाहिए। और आखिर में जनाब ये फौजिया बशीर अलवी हैं, शायरा हैं, अच्छी शायरी करती हैं और वो अपनी शायरी के हवाले से कमेंट करती रहती हैं। रिसेंटली उन्होंने जो कमेंट किया है वो कहती हैं कि बिखरना ही जो ठहरा है तो फिर हम भी बिखरते, बिखरना ही जो ठहरा है तो हम भी बिखरते हैं, इंसान हैं सफ़े ज़ीस्त का उन्वान बदलते हैं। सामिन, ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।